हर जुम्मा से इतवार अपने पसंदीदा प्रोग्राम खबर से खबर को यूट्यूब चैनल पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आएं, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से खबर विद नादिया मिर्ज़ा में खुश आमदीद। नाज़रीन, बात करनी है कि जो सदारती निज़ाम की बातें सामने आ रही हैं, ये आवाज़ें उठ रही हैं, वो कहाँ से उठ रही हैं। साथ के साथ हमें बात करनी है कि जो दहशत गर्दी की लहलिया लहर है वो क्या रुख आने वाले दिनों में इख्तियार करेगी, क्योंकि उस पर अब बड़ी बहस हो रही है, ख़ासतौर पर तहरीके तालिबान पाकिस्तान की जिम्मेदारी लेने के बाद। बात उसके साथ साथ ये भी करनी है और सवाल ये भी पूछ रहे हैं कि अगर GDP ग्रोथ पाकिस्तान का वाकई 5.37 तक पहुंच गया है तो उसके समरात आवाम तक कब मिलेंगे और कैसे मिलेंगे। लेकिन उससे पहले बात करनी है कि ये सोशल मीडिया पर या इवन दो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर ये जो गालम गलोच ब्रिगेड है और उसके अलावा ये जो कैरेक्टर असैसिनेशन खासतौर पे जो जर्नलिस्ट की लेकर बाकायदा मुहिम चलाई जाती है और इस किस्म की बातें की जाती हैं, इनिशिएट किसने किया, इसको लॉन्च किसने किया और क्या ये एक हेल्दी एक्सरसाइज है, क्या ये होनी चाहिए, इन तमाम चीज़ों पे ज़रा बात करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगी कि मैं पहले अपने मेहमानों का जो तारुफ है वो करा दूँ। फिर एक क्लिप है कल जो मोहम्मद मालिक साहब के प्रोग्राम में हुआ, शहबाज गिल साहब ने जिस किस्म की गुफ्तगू की और जो भी कुछ हुआ वो बताऊँगी नहीं, आपको दिखाऊँगी। इससे अली मोहम्मद खान साहब, स्टेट मिनिस्टर फॉर पार्लिमानी अफेयर्स, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब। सरदार लतीफ़ खोसा साहब, फॉर्मर गवर्नर पंजाब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, थैंक यू सरदार साहब। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब, फॉर्मर सेंटर PMLN के सीनियर रहनुमा, बहुत शुक्रिया आप तमाम मेहमानों का इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। मैं चाहूँगी कि कल के जो प्रोग्राम का एक क्लिप है, एक शॉर्ट क्लिप है, वो ज़रा आप दिखाएं, चीज़ों को इस्टेब्लिश करें और फिर ये सवाल करें जो मैंने सवाल करने की जुर्रत की है। शहबाज गिल साहब फरमा रहे थे कि आप तो बिल्कुल ही फारिग हैं, फिर उन्होंने कहा कि आप नॉनसेंस गुफ्तगू कर रहे हैं और उसके बाद उनको वो ताना देते हैं कि जी आपने PTV पर शरीफों की नौकरी की। तो मैं यहाँ पर सवाल ये करती हूँ कि मैंने PTV पे PTI के दौर में जॉब की, तो क्या मैंने PTI की नौकरी की? वो स्टेट चैनल है, स्टेट चैनल की आप जब जॉब करते हैं तो आपको स्टेट चैनल की पॉलिसीज़ को लेकर चलना होता है, वो स्टेट चैनल होता है, वहाँ पे इंटरनेशनली उसका एक इम्प्रेशन होता है। अली मोहम्मद खान साहब, पहले तो मुझे इस सवाल का जवाब दे दीजिए कि PTV पे जॉब करना इतना बड़ा गुनाह है कि वो बाद में ताने में तब्दील हो जाता है? यानी आप जो है दीगर जमातें मुझे अब ये ताना दे सकती हैं इस बात पे कि जी मैंने PTV की नौकरी की तो मैंने PTI की नौकरी की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद। बहुत शुक्रिया। ये जो आपने क्लिप्स दिखाए ये थोड़ी देर पहले मैंने देखे भी, हमारे जो ग्रुप्स हैं वहाँ शेयर किए गए। देखिए, इसको इन टोटलिटी देखना होगा। वो कहते हैं ना कि ताली एक हाथ से नहीं बजती। ये हीटेड डिबेट में बाद में जब गर्मा गर्मी होती है फिर तो इंसान अपने ज़ाहिर है बात सख्त मुंह से निकल जाती है, लेकिन स्टार्ट में अगर आप देखें, मैं समझता हूं कि बात वहां से बिगड़ी जब ये जो मोहम्मद मालिक साहब और शहबाज गिल साहब, डॉक्टर साहब के बीच में जब आर्गुमेंट स्टार्ट हो रहा था, तो जब एक क्वेश्चन हुआ शहबाज साहब की तरफ से मालिक साहब पे कि आप जो है कोई फाइनेंशियल एक्सपर्ट है, इस तरह की कोई बात की, तुमने पूछा कि आपने कहा मैं डॉक्टर हूँ। तो वहां जब उन्होंने उनकी वो यूनिवर्सिटी वाली बात पे एक तरह से आउट ऑफ द ब्लू एक ऐसी बात कर दी जो मैं समझता हूँ मुनासिब नहीं है। फॉर एग्जांपल, अगर आप मेरे से पूछें, मेरी तालीम इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी पेशावर की है और यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन लॉ उधर से किया, तो अगर आप मुझसे पूछें, मुझे कहें कि यार तुम्हारी यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन की डिग्री या तुम्हारी इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी की तुम्हारी यूनिवर्सिटी है वो तो कॉन्ट्रोवर्शियल है, तो ये बात ऐसी है जिस पे इंसान लाजमन ताव खा सकता है और बात अगर गलत भी हो। क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने देखा है कि डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने ये शेयर किया है कि जिस यूनिवर्सिटी ऑफ मलाया है, प्रॉब्ली जिसका नाम है, कि जब जिस जमाने में उन्होंने वहाँ तालीम शुरू की तो वर्ल्ड रैंकिंग में 57 पे थी, आजकल 50s में आ गई है, तो मजीद वो बेहतर की तरफ गई है।
تو मे बी मालिक साहब को गलत फहमी थी कि वो यूनिवर्सिटी तो ज़ाहिर है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड मालिक साहब को गलत फहमी हो सकती है अली मोहम्मद खान साहब, ये बात कंट्रोवर्सी जनरेट हो सकती है, कंट्रोवर्शियल बात हो सकती है, लेकिन आप मेरे प्रोग्राम में पिछले मेरे ख्याल है 10 साल से तो कम से कम आ रहे होंगे, और मैं ये बात यकीन से कह सकती हूँ कि अगर मैंने आपकी यूनिवर्सिटी पे सवाल उठाया भी होता तो तब भी आपने बड़ी तहम्मुल मिजाजी के साथ, बड़ी शाइस्तगी के साथ, बड़े लॉजिकल बात करके आपने उसको काउंटर किया होता। ये मिजाज है आपका, ये मिजाज होना चाहिए सियासतदानों का, लेकिन यहां पर एग्जाम्पल जो सेट की जा रही है वो मुनासिब नहीं है। मैं देखें इस वजह से नहीं है कि डॉक्टर जो हैं वो मेरे कुलीग हैं और हम एक जमात से हमारा ताल्लुक है। वैसे मैं डॉक्टर साहब के बारे में ये भी बता दूं, बहुत लोगों को शायद पता नहीं है क्योंकि उन्होंने हुकूमत में आने के बाद उनको देखा होगा। डॉक्टर साहब का तहरीक इंसाफ से काफी डेकेड से ज्यादा लंबा इनका ताल्लुक रहा है, तो पुराने वर्कर हैं पीटीआई के। लेकिन खैर चलो वो बात तो क्या उनको माजरत के साथ सर उनको लाइसेंस मिल जाता है बदतमीजी का अगर वो बहुत पुराने पीटीआई के वर्कर हैं? तो आप कम पुराने। मैंने ये बात नहीं की, मैं अर्ज करूं ना तो आप मुझे थोड़ा सा इसमें बात को बिल्ड करने दें। श्योर सर, श्योर सर, प्लीज। मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि इस तरह का अब नई सूरत हाल बननी चाहिए कि एज ए पॉलिटिशियन या एज ए पार्टी कुलीग मैं उनकी डिफेंस करूं और आप मीडिया पर्सन होने के नाते मालिक साहब को डिफेंड करें। हमें सच बात की तरफ जाना चाहिए। पहली बात तो इस बात को कहते हुए कि जो हुआ वो नहीं होना चाहिए था, दोनों तरफ से एहतियात होनी चाहिए थी, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि जब एक दूसरे के साथ आपकी आर्गुमेंट होती है, मेरे ख्याल में जो कुछ अल्फाज का चुनाव था, चले मैं ये कह देता हूँ, कुछ अल्फाज का चुनाव मालिक साहब सॉरी डॉक्टर शहबाज साहब की तरफ से ठीक नहीं होगा, लेकिन मालिक साहब को भी शायद बगैर सबूत के या बगैर किसी उसके अपनी तरफ से ये बात नहीं कहनी चाहिए थी कि आपकी जो यूनिवर्सिटी है वो तो कॉन्ट्रोवर्शियल है। मतलब है कि वो यूनिवर्सिटी थी नहीं या वो ठीक यूनिवर्सिटी नहीं थी, हालांकि ऐसी कोई बात नहीं। इसका मतलब है कि मोहम्मद मालिक साहब ने, मेरे लिए काबिल एहतराम है, मैं तो बेशुमार बार उनके प्रोग्राम्स में गया हूं, कि मोहम्मद मालिक साहब ने जब ये बात की तो बगैर किसी दलील के उन्होंने की। जब आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं है कि कोई यूनिवर्सिटी ठीक है नहीं, तो आपकी बात उस बात पे डॉक्टर साहब ने बिल्कुल ठीक है जी, बाकी बाद में जो हुआ वो आप सबने देखा। नहीं, आपकी बात ठीक है ना, मैं तो सिर्फ ये बात कर रही हूँ कि आप उसको काउंटर भी करें, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी रखें, लेकिन वही अल्फाज का चुनाव जिसकी कम से कम आप ये बात कह रहे हैं कि वो यकीनन गलत है, कि मतलब आप फारिग इंसान हैं, आपने पीटीवी पे शरीफों की नौकरी की है, मतलब ये तो फिर एक अलग चीज बहस चली जाती है। बट एनीवेज लतीफ खोसा साहब, उसमें जो पीपल्स, मैं ये समझती हूँ, एक बात और जी अली मोहम्मद खान साहब वापस आती हूँ, सर वापस आती हूँ, दूसरे गेस्ट को भी शामिल गुफ्तगू करूं। डॉक्टर शहबाज गिल ने उनको एक बात की मालिक साहब को कि आपने बड़ी नॉनसेंस बात की है, तो बात नॉनसेंस होना ये भी नामुनासिब बात है, लेकिन उन्होंने फिर उनको कहा कि आप नॉनसेंस पर्सन हैं। तो देखें दोनों को आप कंसिडर कर लें, मालिक साहब ने भी हद छोड़ी वैसी कोई नहीं है, इस तरह नहीं करना चाहिए। बहरहाल जो भी था डॉक्टर शहबाज गिल उनके मेहमान नहीं होना चाहिए था, ठीक है, भी होती है, ठीक है। तो थोड़ा सा आप मालिक साहब को भी थोड़ी दो बातें उनको भी सुना देना। आपने सारे सरदार लतीफ खोसा साहब डॉक्टर शहबाज की तरफ ही है। अच्छा एक सेकेंड सर लतीफ खोसा साहब, मैं ये समझती हूँ काफ़ी अरसा हो गया मीडिया में रहते हुए, पीपल्स पार्टी की भी दौरे हुकूमत देखा, पीएमएलएन का भी दौरे हुकूमत देखा, पीटीआई का भी दौरे हुकूमत देख रहे हैं, जितनी तनकीद पीपल्स पार्टी के दौर में होती थी, मुझे याद है रात में कहा जाता था कि जी सुबह हुकूमत लगता है कि अब गिर जाएगी, लेकिन वहाँ से इस किस्म के हमें कभी भी जो रिएक्शंस हैं या ये जो बिहेवियर्स हैं ये नहीं मिले। तो ये जो बुनियाद रख दी गई है, ये जिसको हम गालम गलोच ब्रिगेड भी कहते हैं, बाकायदा तौर पर पूरी एक कैंपेन आप रन कर रहे हैं बहैसियत हुकूमत, ये हुक्मरानों को सूट करता है सर? देखिए नादिया, आप अली मोहम्मद बहुत नफीस और बहुत धीमे तबीयत वाला बंदा है, आप गलत बंदे से आप ये सवाल कर रही थी। जाहिर है उनका पीटीआई के साथ वाबस्तगी इतनी डीप रूटेड है कि उनसे ये आपने सवाल गलत बंदे से किया है। मैं इसकी मुजम्मत करता हूँ, जो कुछ डॉक्टर शहबाज गिल ने किया है ये बहुत गैर मुनासिब है, और बदकिस्मती से यही तलखी उनके मैंने हर बयानिए में देखी है, और जहां भी हो वो बहुत ही लूज बॉल फेंक जाते हैं जो बिल्कुल नामुनासिब है। आप एक हुकूमत के तर्जमान भी हैं, आप एक हुकूमत के एडवाइजर की भी आपके पास कलमदान या आपके पास एक ओहदा है,
آپ کو بہت دھیما، بہت شائستگی کے ساتھ، بہت تدبر کے ساتھ، بہت بردباری کے ساتھ اور بڑی برداشت کے ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا، نہ تو علی محمد کے کبھی اس لہجہ میں تلخی آئی ہے، نہ آپ نے ہماری کبھی نہیں دیکھا ہوگا ہم نے. آپ جتنی مرضی تند و تیز ہمارے اوپر تنقید کریں، اور ہمارے دور میں تو ہوتی بھی بہت زیادہ تھی، جس طرح آپ نے کہا. میں نے تو اسی کو کوٹ کیا ہے. ایگزیکٹلی. اچھا میں مختصر سے ون لائنر لے لوں جنرل صاحب کا، تاکہ پھر ہم ذرا صدارتی نظام کی آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں، لیکن وہ بریک کے بعد بات کروں گی. جنرل صاحب ذرا کوئی اس پہ آپ بھی رسپونڈ کر دیں تاکہ پھر میں بریک کی طرف چلی جاؤں. دیکھیں نادیہ، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ان الیکٹڈ ایڈوائزرز ہیں نا عمران خان صاحب کے، انفارچونیٹلی یہ پورس کے ہاتھی ہیں. دیکھیں جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں اور اعلیٰ عہدوں پہ ہوتے ہیں تو عجز اور انکساری میں آپ نیچے جھکتے ہیں اور آپ اکاموڈیٹو ہوتے ہیں. آپ کو اینکر کئی دفعہ پرووک بھی کرتے ہیں، تو وہ آئی ایم شیور کہ اس طرح ریئیکٹ کرنا اور ایگریسو ٹون کے اندر یہ بات کرنی اور پھر اینکر کو ریڈیکیول کرنا، یہ اچھی بات نہیں ہے. اور شہباز گل صاحب کا ٹوٹل ٹرینڈ ہی اس طرح کا ہے. تو میں ایگری کرتا ہوں کھوسا صاحب سے، اور علی بھی ہمارا بھائی ہے. علی کی ہمیشہ بات شائستگی میں ہوتی ہے. مجھے 101% آئی ایم شیور کہ علی محمد خان صاحب دل سے وہ بھی آپ لوگوں سے ایگری کر رہے ہوں گے، لیکن ظاہر ہے کچھ مجبوریاں ہیں ان کی. لیٹ می ٹیک اے شارٹ بریک. واپس آتے ہیں. صدام کی آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں، کون لے رہا ہے؟ حکومت کہتی ہے قیاس آ رہی ہے، تو کس کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ مختصر بریک، واپس آتے ہیں، جانتے ہیں. جنازے پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. صدارتی نظام سوٹ کرتا ہے اس ملک کو، صدارتی نظام لے کر آئیں، نظام تبدیل کریں. یہ پوری ایک کیمپین بڑے منظم انداز میں چلی، اور اپوزیشن نے آج اس میں ایوان پہ سارے خیال بھی کیا، اس کو مکمل طور پر سختی کے ساتھ مسترد بھی کیا. لیکن دلچسپ صورتحال یہ ہے، بات یہ ہے کہ حکومتی بینچز سے بھی اس کو مسترد، اور کہتے ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کی یہ قیاس آرائیاں ہیں. کیا علی محمد صاحب آپ بھی اس کو قیاس آرائی کا گردانتے ہیں یا خیال کرتے ہیں؟ کیونکہ اور اگر ایسا ہی ہے تو پھر آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کی ضرورت ہے، یا کہیں کسی حلقوں میں سمجھا جا رہا ہے کہ پارلیمانی نظام فیل ہو گیا ہے، اب دوبارہ سے صدارتی نظام کو آزمانا چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہ بڑا اہم آپ نے سوال کیا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی ایسا کیبنٹ لیول پہ یا حکومتی لیول پہ تو کوئی ایسا ڈیسیجن نہیں لیا گیا، لیکن یہ ایشو ایک سوشل میڈیا سے جنریٹ ہوا، ڈسکشن ہو رہی ہے. لیکن پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم ایک ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جہاں آپ اپنی سوچ کے دروازے بند نہیں کر سکتے. دونوں طرف کے نظام ممالک میں دنیا میں کام کر رہے ہیں. فار ایگزامپل یو کے از اے بیسٹ ایگزامپل آف پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ بائیکیمرل سسٹم میں، اور یو ایس یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ بیسٹ فارم آف پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ. پاکستان میں دونوں طرح کے آزمائے گئے ہیں، فروٹس دونوں نے اتنے نہیں دیے. اگر پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ ہے، حالانکہ وہ ٹرو سینس آف ورڈ میں پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ پاکستان میں کبھی بھی نہیں رہی. جو اسلامک صدارتی نظام ہے وہ تو کبھی نہیں رہا. جو ایوب خان صاحب آئے وہ تھرو مارشل لا آئے، محترم مرحوم ضیاء الحق صاحب بھی تھرو مارشل لا آئے، اور جو ہیں وہ بھی مارشل لا ہی تھا جو ہے اپنا پرویز مشرف صاحب کا. لیکن ساتھ میں اگر ہم اپنے ڈیموکریٹک سسٹم کو دیکھیں ڈیموکریٹک سسٹم دونوں ہی ہیں، لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے ملک میں چلانا کون سا سسٹم ہے. دونوں سسٹمز کے اپنے اپنے فوائد ہیں، اپنے اپنے نقصانات بھی ہیں. جو پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ ٹرینی آف دا میجورٹی نہیں ہوتی، ہر آدمی کی بات سنی جا سکتی ہے، اور اگر کسی جماعت کا پورے ملک میں ایک بھی ووٹ ہے تو وہ بھی کاؤنٹ کرتا ہے. دوسری طرف جو پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے جس کے تحت اس وقت آئین ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈسکشن ہو جائے اس پہ، کوئی ایک جماعت ایک پوزیشن لے، دوسری جماعت دوسری پوزیشن لے گی. آج تھوڑا سا مجھے عجیب لگا، حالانکہ ان کا ذرا اس پہ ان پہ بڑا اگریسو یہ گئے. میں سمجھتا ہوں اگر وہ اس بات کو اس طرح سے لیتے، وہاں پہ رکھتے، کیونکہ حکومت نے تو کوئی فیصلہ نہیں کیا کہ ہم کوئی اسلامک پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ پہ کوئی ملک میں ریفرینڈم کرانے لگے ہیں، جو وزیر اعظم کر سکتے ہیں. صدر مملکت کو مشورہ دیں اور پھر وہ ایک ریفرینڈم کرائیں، قوم سے رائے لیں، لیکن اس کا تو کوئی فیصلہ نہیں ہے. اگر ایسی کوئی بات فرض کریں معاشرے میں چل رہی ہے سوشل میڈیا کے تھرو،
तो आज असेंबली में अगर एहसन साहब ये बात करते कि ये चीज चल रही है, इसको यहाँ टॉक आउट करें, क्या इसका मकसद है, मैं समझता हूँ कि अपनी सोच के दरवाजे बंद ना करें। आखिरी बात मैं करूंगा, क्योंकि इस वक्त लतीफ खोसा साहब हैं, जाहिर वो उस जमात के इनका ताल्लुक है जो इस वक्त आइन की खालिक है, उन्होंने इसी को डिफेंड करना है। मैं दूसरी बात करूंगा, और मेरी बात से शायद आप एग्री भी करें। देखिए, इक्वल नंबर ऑफ ईयर्स तकरीबन दोनों सिस्टम्स को हो गए हैं। ट्रू और सेंसर बोर्ड में दोनों में से कोई डिलीवर नहीं कर सका। हाँ, कुछ फायदे हुए हैं लेकिन कुछ नुकसानात भी हुए हैं। देखें, सिस्टम, मैं इस तरह आपको इसको सम अप करने की कोशिश करूंगा कि सिस्टम इज फॉर द पीपल, पीपल आर नॉट फॉर दिस सिस्टम। हम जो है आइन के लिए नहीं है, कानून के लिए नहीं है। कानून और आइन इंसान के लिए होता है, मुल्क के लिए होता है। मुल्क सिस्टम के लिए नहीं है, सिस्टम मुल्क के लिए होता है। जो सिस्टम मुल्क के लिए बेहतर है वो होना चाहिए। अगर कोई कहता है कि इस्लामिक सदारती निजाम आए, उस पर बात करें, डिस्कशन करें, प्रोज एंड कोस सामने रखें और उस पर घंटों, महीनों, सालों बैठे उस पर डिस्कस करें। जो मुल्क के लिए बेहतर है वो करें, चाहे वो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हो या पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हो। डेमोक्रेटिक दोनों है कि फैसला अवाम ने करना है, फैसला कहीं से सादर नहीं होना। अगर फैसला अवाम ने करना है, लेकिन बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, फैसला अवाम ने करना है। और यकीनन अवाम की जहन साजी ही होती है जब आप सोशल मीडिया पे ट्रेंड चलाते हैं, चाहे जिसकी तरफ से भी चले हों। लतीफ खोसा साहब, पहले तो मुझे सर समझा दीजिए कि ठीक है 1973 का आइन है, हमारा निज़ाम हुकूमत जो है पार्लिमानी निज़ाम है, उसके तहत चल रहा है, लेकिन डेमोक्रेटिक सिस्टम है ना, प्रेसिडेंशियल सिस्टम भी डेमोक्रेटिक सिस्टम है। इतनी सख्ती क्यों है अपोजिशन बेंचेस पे कि किसी सूरत तस्लीम नहीं करेंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, सर क्यों? देखिए नादिया, एक तो बात है कि जरा हमें थोड़ा सा तहकीक कर लेना चाहिए। 1960 का अयूब खान का आई फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान उसने प्रोमलगेट कर दिया 62 का आइन जो है 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन। 1962 का कॉन्स्टिट्यूशन प्रेसिडेंशियल था। वो लायलपुर के घंटा घर की तरह आपको हर जगह प्रेसिडेंट ही नजर आते थे, और आपने देखा कि उसकी कबाहतें क्या हुई कि शहनशाह ईरान की सालगिरह के मौका पर एक बलोचिस्तान का इलाका जो है उसको तोहफे में दे दिया गया, जो आज तक ईरान का हिस्सा है। और उसके बाद 1960 का जो इंडस बेसन ट्रीटी आई, उसमें 3 दरिया आपने हिंदुस्तान को खैर से दे दिए। ये है सदारती निजाम का ये तोहफे के तौर पर है। फिर आपने 4 साल 10 साल अयूब खान को दिए, 4 साल याह्या खान को दिए, और याह्या खान ने जो कुछ किया इस मुल्क के साथ आपको इल्म है। वो सदारत नहीं छोड़ना चाहता था, उसने मेजॉरिटी पार्टी को जो है हुकूमत देने की बजाय पाकिस्तान दौलत करना गवारा किया। आइए फिर जरा 11 साल माशाल्लाह ज़ियाउल हक साहब के भी जरा दौर को देख लीजिए, सदारती निज़ाम था। उसने एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को फांसी भी दी, और उसने जो कुछ किया, क्लाशनकोव कल्चर उसने दिया, एथनिक डिवाइड उसने दिया, हेरोइन कल्चर उसने दिया, फिक्री इंतशार उसने दिया। आज की जितनी सोसाइटी की कबाहतें हैं उसने पाकिस्तान को हिस्से बखरे करके उसने एक कौमी तशख्खुस ही पाकिस्तान का खत्म कर दिया। फिर आ जाइए जरा जनरल परवेज मुशर्रफ के साहब के 9 साल जो है सदारती, वो भी डिक्टेटरशिप सदारती निज़ाम ही था। 9 साल में उन्होंने जो कुछ किया, फांसी लेकर वो छुपते फिर रहे हैं आइन की, वो जो है उसके सबवर्जन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का। तो ये तो आपका सदारती निज़ाम है। फिर 72 के आइन, 73 के आइन का देखिएगा कि उसमें क्या जो है डिस्कशन हुई। उन्होंने कहा देखें हम 4 सूबे जो हैं, चारों सूबों के कल्चर मुख्तलिफ हैं, ज़बानें मुख्तलिफ हैं, उनके जो है कौमियतें मुख्तलिफ हैं, उनका सारी चीज़ें मुख्तलिफ हैं, इसलिए उनको जो है प्रोविंशियल ऑटोनॉमी देना और फेडरल स्ट्रक्चर ही पाकिस्तान को यूनाइट रख सकता है। और माइंड यू उसमें जरा जय्यत देखिए कौन कौन थे। केपीके की तरफ से मुफ्ती महमूद से मौलाना मुफ्ती महमूद, उसमें वली खान से, उसमें यानी जितने जय्यत थे। इसी तरह आप उधर से भुट्टो साहब थे, सितार साहब थे, यानी इधर से देखिए पंजाब से सारे थे, आपके जो है बलूचिस्तान के बजिंजो वगैरह जितने आपके थे, मुत्तफिका तौर पर उन्होंने इस चीज को तय किया था। ठीक है, ये आइन बनाया था। अच्छा ठीक है, ठीक है, इसलिए ये यहाँ पार्लिमानी जमहूरी निजाम ही चल सकता है। यहाँ माफ कीजिएगा सदारती निजाम का मुतहम्मिल नहीं है पाकिस्तान। अच्छा सर मुझे ब्रेक लेना था, सर मुझे ब्रेक लेना है। अच्छा ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद जरा इतना ही तवील प्रॉपर टाइम दूंगी जनरल साहब को, लेकिन मसला यहाँ पर मुख्तसरन ये है
کہ ٹھیک ہے کھوسا صاحب کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے کہ متحمل نہیں ہو سکتا صدارتی نظام کا، لیکن دوسری طرف جو ہماری یادیں وابستہ ہیں وہ بڑی تلخ یادیں وابستہ ہیں صدارتی نظام کے ساتھ، کیونکہ صدارتی نظام تب آیا جب مارشل لاء آیا. تو کیا صدارتی نظام مارشل لاء سے ہی اس کو ہم لنک رکھیں گے؟ تو امریکہ میں تو ایسا نہیں ہوتا، صدارتی نظام ہے، ڈیموکریٹک سسٹم ہے، ہم اس چیز کی مثال کیوں نہیں رکھتے؟ لیکن وہی والی بات ہے کہ ماضی کی تلخ یادیں وابستہ ہیں. بریک لے لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں، اس پہ جنرل صاحب کیا اوپینین رکھتے ہیں وہ بھی ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. جی ناظرین، پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور صدارتی نظام کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. علی محمد صاحب کا کہنا ہے کہ دونوں ڈیموکریٹک سسٹم ہے، اگر اس پہ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کے لیے بہتر ہو سکتا ہے تو اس پہ ڈیبیٹ کرا لینی چاہیے، لیکن کھوسا صاحب اس کو مکمل طور پر رد کر رہے ہیں، اور اس کی وجہ جو ماضی کی جو اگزامپلز ہیں وہ انہوں نے یہاں پر کوٹ کیے ہیں. جنرل صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ کیونکہ بات تو صحیح ہے کہ جو اب تک جو پاکستان میں اگر ہم پریزیڈنشل سسٹم آف گورنمنٹ دیکھیں تو وہ کسی نہ کسی مارشل لاء ڈکٹیٹر کے توسط سے ہی ہمیں دیکھنے کو ملی ہے. لیکن کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سسٹم اگر پارلیمانی سسٹم یا پریزیڈنشل سسٹم ڈیموکریٹک سسٹم نہیں ہے، یا پریزیڈنشل سسٹم پاکستان کے لیے بنا ہی نہیں ہے؟ دیکھیں نادیہ، ہر وہ نظام کسی بھی ملک کے لیے بہت اچھا ہے جو لوگوں کی اچھی خدمت کر سکے، جو لوگوں کے لیے خوشحالی لے کے آ سکے. اس میں صدارتی نظام ہو یا پارلیمانی نظام ہو، آپ دیکھیں شیخ ڈم بھی ہیں، کنگ ڈم بھی ہیں، اور آنیسٹ ڈکٹیٹرز بھی ہیں. ساؤتھ کوریا میں انہوں نے کوئی 20 سال میں جنرل پارک اس کو کہاں سے کہاں لے گئے. تو ایک تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اٹ از ناٹ نظام، یہ لیڈرشپ ہے یا اوپر نظام چلانے والے ہم جیسے لوگ ہیں. اگر ان کے اندر خدا خوفی ہو، کیریکٹر مضبوط ہو، ویژنری ہو، اور ان کے اندر اتنی اہلیت ہو کہ وہ لوگوں کو اپنے ساتھ ملا کے ٹیم اچھی بنائیں، اور دوسرا یہ کہ وہ الیکٹڈ لوگ ہوں. ابھی جو پاکستان کی ہم اگزامپل دیتے ہیں نہ ایوب خان ایک الیکٹڈ پریزیڈنٹ تھے، وہ مارشل لاء ایڈمنسٹر تھے، نہ یحییٰ خان کو الیکٹڈ پاپولر لیڈر تھے پاکستان کے، نہ ضیاء الحق پاپولر لیڈر تھے، نہ پرویز مشرف تھے. وہ تو مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر تھے، اوپر آئے، کوڑے بھی لگے، سب کچھ ہوا. وہ ان ریئل سینس صدارتی نظام نہیں تھا. However, یہ کہنے کے بعد میں یہ کہوں گا ود این اوپن مائنڈ کہ ہمارے ملک کے لیے فی الحال پارلیمانی نظام 1973 کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہی جو ہے وہ ایک بہتر حال اس لیے ہے جب تک کہ ہم ملک کے اندر اور صوبے نہیں بناتے. دیکھیں ہمارے ایک بڑے صوبے پنجاب میں 11-12 کروڑ لوگ ہیں، اور سب سے چھوٹا صوبہ اگر بلوچستان ہے کروڑ سے بھی کم ہے. تو آپ کے تو پھر آگے ایک پنجابی کھڑا ہوگا تو سارے ووٹ پنجاب سے مل جائے، دوسرے سے مل جائے. آپ ان کے جتنے ڈویژن ہیں، ابھی آپ دیکھیں افغانستان میں کچھ 34 پروونسز ہیں. پاکستان انڈیا میں بہت سی سٹیٹس کریٹ ہوئی ہیں. پاکستان کے اندر بھی ہمیں تقریباً 20-25 پروونسز ہوں، اور ان کے اندر گورنرز ہوں، الیکٹڈ لیفٹیننٹ گورنرز ہوں. تو اوپر پھر صدارت تو ہو جس کو سارے لوگ چنے، اور اس کے بعد وہ جو الیکٹڈ لیجسلیٹو ہیں ان سے اپنی کیبنٹ نہ بنائے جیسے امریکہ میں ہے کہ وہ پاکستان سے پورے سے وہ اپنا برین لگے اور ان سے حکومت چلائے اور لیجسلیٹر صرف لیجسلیشن کرے. ابھی اگر میں منسٹر ہوں لیٹ سے واٹر اینڈ پاور کا یا پیٹرولیم کا، تو میری کانسٹیچوئنسی ہے چکوال، تو وہاں کو ویکنسی نکلے گی تو نیچرل بات ہے کل میں نے ووٹ لینے ہیں، میرا ان کے لیے سافٹ کارنر ہوگا. تو اس لیے جب آپ ادھر لیجسلیٹر بھی ہیں، آپ ادھر منسٹر بھی ہیں، آپ کی کانسٹیٹیوشن بھی ہے، تو اس میں یہ بگز ہیں پارلیمانی نظام میں. لیکن فار دی ٹائم بینگ میرے خیال ہے نیشن اس پہ متحد ہے اور یہی نظام چلنا چاہیے 1973 کا. باقی ساری چیزوں کی پروز اینڈ کان ضرور دیکھتے رہے. ٹھیک ہے، اچھا بالکل درست فرمایا. میں خیال ہے کہ اگر اس پہ بحث کی جائے، باقاعدہ ڈیبیٹ کی جائے، اس پہ بات کی جائے، اور اگر پھر اس کے بعد سب کے کنسنسس کے ساتھ اس کی کوئی شکل نکالی جائے جو کہ ایگزیکٹلی پریزیڈنشل سسٹم ہو، تو اس میں فی الحال کوئی حرج نہیں ہے. جنرل صاحب جو فرما رہے تھے. علی محمد صاحب، ایک اور سوال یہ اٹھایا جا رہا ہے لوگوں میں، حلقوں میں، کہ اگر یہی چہرے ہیں اور یہی شکلیں ہیں اور یہی وہ لوگ ہیں
जिन्होंने पार्लिमानी निज़ाम चलाया वो कहते हैं कि जी निज़ाम फेल हो गया, शख्सियात ठीक थी या शख्सियात वो निज़ाम सही से नहीं चला पाई। तो क्या यही वो शख्सियात, यही वो चेहरे प्रेसिडेंशियल सिस्टम को उसी तरह से सही चला पाएंगे? क्योंकि पीटीआई हुकूमत के साथ एक ये बात भी जुड़ी होती है कि एक मिनिस्टर अगर किसी एक पोर्टफोलियो पे बेहतर डिलीवर नहीं कर सकता तो रीशफलिंग हो जाती है विद इन द पॉलिटिकल पर्सनालिटी। अच्छा आप ये ले लो, अच्छा आप ये ले लो, आप इधर फिट हो जाओ, आप इधर फिट हो जाओ। जब वो एक में नहीं कर सका तो वो दूसरे में क्या करेगा? ये एतराज भी अपोजिशन की जानिब से उठाया जाता है। देखिए इस वक्त जो हम एक सिस्टम में है ना, दिस इज अ टिरेनी ऑफ मेजॉरिटी। कि फॉर एग्जांपल जिस इलाके से मैं कामयाब हूँ, मैं चले उसको छोड़े, मैं अब इस वक्त अपने हल्के में हूँ, हफ्ता इतवार मेरा इधर होता है, मेरे कुछ 58,000 है मेरे ख्याल में, कुछ कम 60,000, 58,000 मेरे शायद वोट थे, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, 58 समथिंग प्लस माइनस। मेरे जो नजदीक तरीन मुखालिफ थे उनके 56 थे और इस तरह नीचे जाते गए। अब जीता मैं हूं, लेकिन जो मेरे खिलाफ वोट पड़ा है उन सबको आप ऐड कर लें तो मेरा माइनॉरिटी में है, क्योंकि उनका तो 1 लाख प्लस में चला जाएगा अगर वो जितने मेरे जिनसे मैं जीता हूं। इसको अगर इस तरह से देख लें तो इस वक्त हमारी जो जमात है एक माइनॉरिटी मुल्क में हुकूमत कर रही है। हमेशा इस तरह हुआ है, क्योंकि खान साहब ने जितना वोट लिया है अपोजिशन का सारा मिला के ज्यादा बन जाएगा वज़ीर आज़म साहब को, इसी तरह मियां साहब का था। इसका मतलब है कि जो मेजॉरिटी वोट है वो एक तरह से अनरिप्रेजेंटेड इस तरह से है कि इसको अपोजिशन में तो बैठी है, हमारे अपोजिशन से 15 बंदे शायद ज्यादा होंगे मैक्सिमम, लेकिन डिसीजन मेकिंग हम लोग कर रहे हैं क्योंकि हम हुकूमत में हैं। अब वो लोग जितना वोट है, लाखों वोट तो उस तरफ भी है, लेकिन वो डिसीजन मेकिंग में नहीं है। पार्लियामेंट में आ सकता है, तकरीर कर सकता है, लेकिन डिसीजन मेकिंग हम है। अब प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, अगर सही प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, जैसे अमेरिका में इस्लामिक प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अगर हो, जिसपे हमारे ज़ुलमा ज्यूरिस्ट बैठे बात करेंगे, मैं आइडिया फ्लोट कर रहा हूँ, उसमें ये होगा कि जितना भी वोट है वो अनरिप्रेजेंटेड गवर्नमेंट सर्कल्स में नहीं होगा, वो मैटर करेगा। तो ये एक चीज ऐसी है, क्योंकि जब एक मैं आपके सवाल की तरफ भी आता हूं, उसमें बड़ी एक इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं डिस्कस करना चाहता हूं। लेकिन एक बात करते हुए कि जब आपका प्रेसिडेंशियल गवर्नमेंट का इलेक्शन होगा ना, अगर डेमोक्रेटिक फर्ज करे होता है, तो एक तरफ अगर इमरान खान साहब है, मुकाबले में बिलावल साहब होंगे, उधर से मियां साहब, शहबाज साहब की मैं बात करूं वो होंगे, या मौलाना साहब, एनीबडी, तो वो एक डेमोक्रेटिक सिस्टम में मुकाबला होगा। जो अयूब खान साहब का था, मैं तो नहीं था उस जमाने में, किताबों में पढ़ा, जब जिया साहब हुकूमत में, मैं उस वक्त भी, मेरी पैदाइश है वो ज़ाहिर में छोटे थे, लेकिन इतना मुझे पता है कि चाहे मुशर्रफ साहब हो, चाहे जिया साहब हो, या चाहे अयूब खान साहब हो, या चाहे दूसरे जो थे वो बीच में याह्या खान, तो उनका कोई ऐसा मुकाबला नहीं हुआ था कि कोई डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर इलेक्शन हुआ था। तो वो तो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट इन सेंस में डेमोक्रेटिक सिस्टम था ही नहीं। पाकिस्तान में आज तक सही प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एक बार भी नहीं आई। बाकी जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, अगर इसको हमें कामयाब करने 2-3 चीजें अगर हम कर जाते हैं सही मानों में, तो ये भी आपको डिलीवर कर सकता है। वो क्या है? नंबर 1, 18वीं तरमीम हुई, अच्छी बात है, क्रेडिट गोज टू द गवर्नमेंट ऑफ द डे, पीपल्स पार्टी ने किया, लेकिन जो असल मकसद था वो हासिल नहीं हुआ, क्योंकि इस्लामाबाद से पावर लेके आपने पेशावर, क्वेटा, लाहौर और कराची में मुनकसिम कर दी, वहां महदूद कर दी, और वो जो पावर जानी थी बेसिक डेमोक्रेसी की, आपने डिस्ट्रिक्ट्स को एम्पावर नहीं किया। आज भी पूरा पेशावर की तरफ देखता है। एक आखिरी बात मुझे पूरी करने दें, आज भी पूरा सिंध कराची को देखता है, आज भी पूरा बलोचिस्तान क्वेटा को देखता है, आज भी पूरा पंजाब जो है वो लाहौर को देखता है। बहावलपुर वाले बैठे हुए हैं जनाब, वहाँ जो है लोरालाई वाले बैठे हुए हैं, वहाँ इंटीरियर सिंध वाले बैठे हुए हैं, यहाँ हमारे हजारा वाले बैठे हुए हैं। तो या तो फिर हम अपनी डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर, इस सिस्टम के अंदर, फेडरेटिंग यूनिट्स के अंदर हम जो इकाइयां हैं उसको ज्यादा बढ़ाएं, यानी कि छोटे सूबे अगर आप उसको कहते हैं, या एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बढ़ाएं, फॉर एग्जांपल 50 बना देते हैं, तो फिर किसी को ये गिला नहीं होगा कि कोई सरदार कभी ये नहीं कह सकेगा बलोचिस्तान से आया हुआ सरदार, सिंध से आया हुआ डेरा, पंजाब से आया हुआ चौधरी या पख्तूनख्वा से आया हुआ खान कभी ये नहीं कह सकेगा कि मेरे पास इख्तियार नहीं है, इस्लामाबाद फैसले करता है फलाना। उसको लोग कहेंगे कि तुम इस वक्त मर्दान में बैठे हो, सारे इख्तियार मर्दान में, पेशावर या इस्लामाबाद से क्यों गिला करते हो? एक तो ये, और आखिरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, ठीक है, आखिरी सबसे इंपॉर्टेंट बात वो क्या है? देखें, हम जमहूरियत की बात करते हैं, असली जमहूरियत किस जमात में है? मुझे बताएं, किस जमात ने पिछले 5 साल में सही मानों में एक ओपन डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर जो है इलेक्शन किए हैं? किसी जमात में, जमातों के अंदर जमहूरियत नहीं है। जब तक जमातों के अंदर जमहूरियत नहीं है, जमहूरियत की बात हमें नहीं करनी चाहिए।
بالکل آپ نے ویلڈ کوسچن یہاں پر ریز کیا ہے، لیکن مجھے ایک بریک لینا ہے اور بریک سے آپ اس بعد میں کوثر صاحب سے کروں گی. ایک تو جماعتوں کے اندر جمہوریت نہیں ہے، دوسرا یہ کہ جو ڈیولوشن آف پاور ہوا اس میں ہم نے جس طرح سے انہوں نے بات کی کہ صوبوں پہ لے گئے، ان کے کیپٹلز پہ لے گئے، لیکن جو تھرڈ ٹیئر آف گورنمنٹ یعنی جو بلدیاتی حکومتیں ہوتی ہیں وہاں تک آپ کی کوشش نہیں ہے کہ وہاں بھی آپ پاور دیں، ان کو بھی اسٹرینتھن کریں یا ان کو بھی امپاور کریں. تو یہاں پر پھر جمہوریت پک اینڈ چوز کا نام بن کے رہ گئی ہے. لیٹ می ٹیک اے بریک، واپس آتے ہیں ذرا اس پہ بھی کوثر صاحب سے بات کر لیں گے. جی ناظرین، پروگرام ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. کوثر صاحب کچھ پوائنٹس اٹھائے ہیں ابھی علی محمد صاحب نے بھی، اور یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ پارٹیز کے اپنے اندر جمہوریت نہیں ہے، ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں. پھر دوسری بات جو تھرڈ ایئر آف گورنمنٹ ہے وہاں پر ہم نے پاورز ڈیوالو نہیں کی ہے، وہ ایک بڑا ایک اہم کوسچن ہے. ایک اور چیز سر، پارلیمان 342 کا پارلیمان، مجھے بتائیں ان 342 لوگوں کے پارلیمان میں کتنے لوگ لیجسلیشن میں انوالو ہوتے ہیں، کتنے لوگ لیجسلیشن میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، وہ اپنا کام کرتے ہیں جس کی وہ تنخواہ لے رہے ہوتے ہیں. میرا خیال ہے اگر آپ کاؤنٹ کریں تو 50 سے 100 بھی شاید بہت زیادہ ہے. وہی چند فیسز پیپلز پارٹی کے، وہی چند فیسز پی ٹی آئی کے، وہی چند فیسز پی ایم ایل این کے، باقیوں کا تو کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہوتا. ہم ایک بی اے کی شرط رکھی گئی تھی وہ بھی ختم کر دی. مطلب یہاں پہ جو آپ نے پی ایچ ڈی ہیں، ڈاکٹرز ہیں، جتنے بھی انٹلیکچوئلز ہیں، جتنے بھی ٹیکنوکریٹس ہیں، ان کے لیے لیجسلیشن کون کر رہا ہے؟ جس کا بی اے ہونا یعنی گریجویٹ ہونا بھی ضروری نہیں ہے. سر یہ فلاز ایڈریس نہیں ہونے چاہیے آپ کی نظر میں؟ دیکھیں نادیہ، آپ نے بہت سارے سوال کر دیے، اسپیکٹرم اس کا بہت براڈ ہو گیا. دیکھیں علی محمد صاحب نے جو بات کہی ہے بالکل میں متفق ہوں اس سے کہ یہ مائنورٹی گورنمنٹ بنتی ہے، کیونکہ 150 کے قریب 100 کے قریب پولیٹیکل پارٹیز ہیں ہمارے ملک میں جو رجسٹرڈ ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ، اور جب الیکشنز میں لڑتے ہیں تو 30,000 32,000 33,000 والا بن جاتا ہے، جبکہ اپوزیشن کے اگر ملا لیں تو وہ 1.5 لاکھ 2 لاکھ کے قریب بنتا ہے ووٹ. تو وہ جو ہے اب اس کا حل جو ہے، اس کا حل موجود ہے، اس پر کیوں نہیں کرتے ہیں؟ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ. ہم نے دیکھا کہ فیلڈ مارشل جنرل محمد ایوب خان صاحب الیکشن لڑے اور مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کو جس بے حیائی اور ڈٹائی سے ہرایا گیا، وہ بھی ایک پورا جو ہے تاریخ کا حصہ ہے، ہمیں سب کو پتہ ہے. اور پھر جو اس کا کانسیکوینس ہوا کہ 65 کی جنگ چھیڑی گئی، جو کچھ ہوا اس میں نہیں جاتا، تاریخ کے بہت تلخ جو ہے وہ حقائق ہیں. سو پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ میں اگر تو اس نے بادشاہ سلامت بن کے اور بدمست ہاتھی کی طرح لتاڑتے چلے جانا ہے تو اس طرح کی جمہوریت، معاف کیجئے گا، اس ملک میں صدارتی نظام نہیں چل سکتا ہے. اب آ جائیے کہ یہ جو ہے اس کی کبات، یس اس کی ہے، کانسٹیٹیونسی پالیٹکس کو ختم کرو. کانسٹیٹیونسی پالیٹکس جو ہے اس نے اس ملک میں اب ایک نئی ریت ڈال دی ہے، پیسے کے ساتھ ووٹ بکتا ہے. اب یہاں جو علیم خان کا الیکشن ہوا تھا لاہور میں، دنیا نے دیکھا کہ کھربوں روپیہ لگا، اربوں نہیں کھربوں روپیہ لگا. کہاں گئی الیکشن کمیشن کے وہ جو انہوں نے کیپ کیا ہوا ہے کہ اتنے سے زیادہ خرچہ نہیں الیکشن پر کوئی شخص خرچ کرے گا، مذاق بننا ہے. اسی طرح جو ترین صاحب کا جو ہے بلوچ کے خلاف لودھرا میں الیکشن ہوا، وہ بھی ساری دنیا نے دیکھا کہ کس طرح سے انہوں نے جو ہے کروڑوں اربوں روپے جو ہے وہاں لٹائے بنائے. تو کانسٹیٹیونسی پالیٹکس میں میرے جیسا بندہ، علی محمد صاحب تو خیر بڑے آدمی ہیں، یہ تو پیسے والے شاید ہوں گے، الیکشن لڑ سکتے ہیں. میرے جیسا جو ہے محنت کش جو ہے بندہ کانسٹیٹیونسی پالیٹکس میں الیکشن میں نہیں لڑ سکتا ہوں. اور اسی طرح کے میرے جیسے سفید پوش اور بھی لوگ کانسٹیٹیونسی پالیٹکس میں نہیں لڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو میرا یہ خیال ہے سر آپ کی باتوں سے کہ یہ ڈیبیٹیبل ایشو ہے، اور میرا خیال ہے علی محمد خان صاحب تائید کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہاں میں لڑ سکتا ہوں. سنو تو پروپورشنل ریپریزنٹیشن اس کا حل ہے. یعنی جتنا کسی پولیٹیکل پارٹی کو ووٹ ملے گا اس نسبت سے ان کی نمائندگی پارلیمان میں ہوگی.
تو اس کا حل یہ ہے، اور یہ جینوئن ریپرزنٹیشن ہوگی، آئیڈیالوجی پر جائے گی، آئیڈیالوجی پر جائے گی جو ہے دوبارہ ہم اپنی سیاست کو لے کے جائیں گے، ہم برادری ازم پر نہیں جائیں گے، ہم پیسے پر جو ہے ووٹ نہیں دیں گے، ہم کسی اور جو ہے یعنی جبر اور تشدد کے تحت ووٹ نہیں دیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے، مطلب یہ ایک بڑا واس سبجیکٹ ہے، واس کیمنے سے تمام اپوزیشن۔ اور دوسرا ثانیہ سنیں، دیکھیں وہ جو بلدیاتی نظام کی بات ہو رہی ہے، یس آپ 140A میں کانسٹیٹیونسی کے اس کا موجود ہے، اور اگر 140A میں دیکھیں تو ڈیوالو ہونا ہے ڈاؤن رائٹ ٹو دا پیپل۔ نہیں کرتی نا سر، آپ کی اپنی جماعت نہیں کرتی سر، آپ کی اپنی جماعت نہیں کرتی۔ سندھ میں رولا پڑا ہوا ہے، جماعت اسلامی پچھلے 20-22 دن سے دھرنا دیے بیٹھی ہوئی ہے، آپ کی اپنی جماعت نہیں کر رہی۔ مجھے بتاؤ پھر عدالتیں کس لیے ہیں؟ why doesn't the Supreme Court enforce it؟ دیکھیں ڈیوالو کریں ان لیٹر، the words are very clear in the constitution میں الفاظ بڑے واضح ہیں۔ اچھا ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے سر، علی محمد خان صاحب جلدی سے ون کامنٹ کر دیں تاکہ میں جنرل صاحب کی طرف جاؤں۔ اچھا جی ایک میرا جملہ یہ ہے، چیزوں کا حل ہے آئین میں 1973 کے بسد احترام، جی علی محمد خان صاحب، بسد احترام، ہم لوگوں نے ہمیشہ یہ عادت ڈالی ہوئی ہے، ہم سیاستدانوں نے، ہم اپنے حصے کی بال جو ہے وہ عدالتوں کی کورٹ میں بھیج دیتے ہیں۔ میں اور لطیف صاحب دونوں ہم وکلا ہیں۔ دیکھیں عدالتیں ملک میں حکومت کرنے کے لیے قائم نہیں اور فیصلہ سازی کے لیے قانونی ہیں، ان کو قانون اور آئین ہم نے بنا کے دینا ہے، اپنے حصے کا بوجھ ہم اٹھائیں۔ یعنی کہ اس ملک میں اگر بلدیاتی الیکشن بھی ہو تو عدالت فیصلہ کرتی ہے تو وہ الیکشن ہوتا ہے۔ یہ تو ہم سیاستدانوں کی اصلیت ہے، یہ تو ہماری جمہوریت ہے۔ بالکل درست ہے جنرل صاحب، دہشت گردی کے واقعات دوبارہ سے سر اٹھا رہے ہیں، ٹی ٹی پی جس سے مذاکرات کر رہے تھے، سیز فائر ختم ہو گیا، ذمہ داریاں وہ کلیم کر رہے ہیں۔ سر آج رضا ربانی صاحب کہہ رہے تھے کہ یا یہ فیلئر نہیں ہے حکومت کے اس نیریٹو کا جو کہہ رہے تھے کہ جی ہم ٹی ٹی پی سے مذاکرات کر رہے ہیں۔ کون سے مذاکرات؟ دشمنوں سے جو آپ کے عام لوگوں کو، جو آپ کے عوام کو مار رہے ہیں، ان سے آپ مذاکرات کر رہے ہیں۔ سر پھر حل کیا ہے؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی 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 گورنمنٹ میں اور اس کے بعد مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ میں جو دو بڑے کام ہوئے، وہ ایک دہشت گردوں کی کمر کو کچلنے والا تھا، اور ایک اسپیشلی نون کی ٹائم کے اندر یہ جو لوڈ شیڈنگ اور انرجی کے کرائسس تھے، یہ بہت بڑی اچیومنٹ تھی، یہ نائٹ میئر نظر آتا تھا۔ لیکن ابھی پھر یہ ریسرجنس ہو رہی ہے، اور آئی ایم شیور کہ یہ ہمارا فیلئر ہے۔ دیکھیں نا، اس کے اوپر گورنمنٹ کو یہ صرف نہیں دیکھنا کہ دھماکہ کہاں ہو گیا اور وہاں سے مریضوں کو کیسے لے کے گئے، آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ ان کے سلیپنگ سیلز کہاں ہیں، کمین گاہیں کدھر ہیں۔ ایون بارڈر سے اکراس بھی آپ کی انٹیلیجنس ان کے اوپر نظر رکھتی ہے۔ جب یہ وہاں سے بارڈر کراس کرتے ہیں، چیک پوسٹوں سے گزرتے ہیں، تو آپ کی سفید کپڑوں کے اندر بھی انٹیلیجنس ہوتی ہے جو نیٹ ورک ان کو چلاتا ہے۔ تو آئی تھنک کہ یہ کرنا بڑا ضروری ہے، چونکہ یہ ٹرینڈ جو ہے یہ ہمیں بلیک میل کرنے والا ہے۔ ٹی ٹی پی سے کبھی گفتگو نہیں ہونی چاہیے، ان کا ابھی ریمنٹس رہ گئے ہیں، جب یہ بھلے وقتوں میں تھے تو نہیں کی گئی، تو ابھی کیوں کریں گے؟ تو اس لیے میرے خیال میں یہ بہت زبردست، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ علی محمد صاحب لاسٹ کامنٹ ایک اور لینا چاہوں گی، 5.37 آپ کی جی ڈی پی ہو جاتی ہے، یہ اس کے ثمرات عوام تک کب اور کیسے پہنچیں گے؟ دیکھیں اس پہ کل ہماری وزیر اعظم صاحب کے ساتھ بیٹھک ہوئی، انہوں نے یہ بات کی بھی کہ دنیا میں اس کی ایگزامپلز موجود ہیں کہ جب آپ بڑے لیول پہ گروتھ ہوتی ہے، جی ڈی پی گروتھ ہوتی ہے، تو شروع میں آپ کا ظاہر ہے جب انفلیشن آتی ہے تو مڈل کلاس بہت سفر کرتی ہے، لیکن اس کے بعد آپ کے وہ ثمرات آتے ہیں۔ جو سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہوا ہے 5.37 ہماری جی ڈی پی گروتھ ہے، لیکن کتنے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے ساتھ، 1.9 بلین ڈالر کے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے ساتھ، جبکہ نون کا 5.4 تھا لیکن 20 ارب ڈالر کے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے ساتھ۔ تو اس وجہ سے اس کے انشاءاللہ ثمرات آپ کو ملیں گے، ہماری اپنی حکومت کے دوران ملیں گے، اور اس کے بعد جس کی بھی حکومت آئے گی، چاہے اللہ کرے ہماری آئے یا جس کی بھی آئے، اس کو کم از کم وہ صورتحال نہیں ہوگی کہ آپ کے پاس 9 ارب ڈالر کے فوریکس ریزروز ہیں، یعنی کہ 3 مہینے کا امپورٹ بل نہ ہو۔ یہ کتنے شرم کی بات ہے ایک ایسے ملک کے لیے کہ 2018 میں ہمارے پاس 3 مہینے کا امپورٹ بل موجود نہیں تھا جب ہم آئے حکومت میں۔ ٹھیک ہے سر، ٹائم بالکل ختم ہو گیا۔ بہت شکریہ علی محمد صاحب، جنرل صاحب آپ کا بھی شکریہ، کوثر صاحب آپ کا بھی شکریہ، ناظرین صاحب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔